अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम और सामीन कराम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सेहत ईमान की बेहतरीन हालत में हो, आपके औकात आपकी मसरूफियत बेहतर गुजर रही हो। आज हम गुफ्तगू करेंगे ख़बर नवीसी पर, ख़बर निगारी पर। अखबारात में जो हम ख़बर पढ़ते हैं और कभी हमारी दिल में ये ख्वाहिश पैदा हो जाती है कि काश ये ख़बर हम भी लिख सके होते। तो आज हम ख़बर नवीसी का तरीक़ा सीखेंगे, ख़बर किस तरह लिखी जाती है, और ये बहुत आसान है और इसके चंद पॉइंट्स है वो बंदा सीख ले तो इसी पर अबूर पा सकेगा इंशाल्लाह। सबसे पहले ये कि ख़बर क्या होती है, ख़बर की तारीफ़ क्या है। तो ख़बर की तारीफ़ ये है कि एक ख़ास तकनीक पर लिखी गई एक तहरीर होती है। फ़नी लिहाज से ये एक तहरीर होती है जिसमें इख्तिसार और सादगी होती है, जिसमें कोई इबहाम नहीं होता, और मालूमात की तरसील का एक ज़रिया होती है, मालूमात आगे पहुंचाने का एक वसीला होता है। ये ख़बर कहलाती है। ये एक ऐसी तहरीर है, अगर हम इसको पॉइंट से, तकनीक से, फ़नी तौर पर अगर हम इसे लिखेंगे तो ये फिर हमारे लिए सीखना भी मुश्किल नहीं है और अखबार में हमारी ख़बर छप भी जाएगी। अमूमी तौर पर ख़बर के 5 हिस्से होते हैं, अज्जा होते हैं, और यही ख़बर लिखने का तरीक़ा भी है। गोया ख़बर निगारी, ख़बर नवीसी कोई मुश्किल नहीं, सिर्फ 5 पॉइंट्स आप याद रखें। सबसे पहली बात यह है कि आप टाइटल और उन्वान वो आप लिखेंगे। उसके बाद फिर आप मुकाम और तारीख़ लिखेंगे। उसके बाद फिर ज़राए ख़बर लिखेंगे। ज़राए ख़बर के बाद फिर ख़बर का सरनामा होता है। ख़बर के सरनामे के बाद ख़बर की तफसीर होती है। ये भी आपको मैं मिसाल के ज़रिए से वाज़ेह कर देता हूँ। मेरे सामने अखबार यहाँ पर पड़ा हुआ है और इसी अखबार के ज़रिए से मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले हमने पढ़ा था कि उन्वान, तो ये उन्वान हो गया है। मुझे तो उल्टा नज़र आ रहा है। ये अरसा ने सिंध और पंजाब के लिए पानी मज़ीद 6% कम कर दिया। 6% या 9% है। ये उन्वान हो गया। ये उन्वान और ये टाइटल, ये इस पूरे वाक़े का निचोड़ होता है यहाँ तक, आखिर तक। जब आपने ये पढ़ा तो आपके दिल में ये ख्याल भी आया कि अभी मैं मज़ीद नीचे भी पढ़ूँ। मतलब कि उन्वान इस किस्म का हो कि बंदे को नीचे पूरी ख़बर पढ़ने तक मजबूर करे, और ये इस तरह आपकी तहरीर हो, ये उन्वान इस किस्म का हो कि कारी की समझ में भी आ जाए, तब वो नीचे पढ़ने के लिए तलब करेगा, ख्वाहिश का इज़हार करेगा। अगर ये मुबहम हो, पेचीदा हो, मुश्किल हो, समझ में ना आ रही हो, तो फिर कोई आपकी ख़बर को नहीं पढ़ सकेगा। उन्वान के बाद फिर हमने बात की थी कि मुकाम और तारीख़ हो। तो यहाँ पर इन्होंने नीचे दिया हुआ है लाहौर और वग़ैरह, ये मुकाम भी है और उसके साथ उन्होंने तारीख़ भी दी होगी। तारीख़ में उन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है लेकिन वो थोड़े से दरमियान में है। तो अगर इन दोनों में से कोई हुआ भी तो ठीक है, मतलब कि तारीख़ और मुकाम दोनों हुए तो ठीक है। अगर नहीं है तो वैसे अखबार की यहाँ पर लिखा होता है कि ये इस दिन का अखबार होता है। लेकिन जब आप ख़बर भेजते हैं वहाँ पर आप लिखेंगे कि ये इस दिन की और इस मुकाम की ख़बर है। वो अगर अखबार वाले फिर चाहते हैं तो बेशक वो मुकाम लिख ले, डेट ना लिखे। वो फिर अपनी ज़रूरत के मुताबिक या फिर वाक़े की ज़रूरत के मुताबिक या फिर अपनी अखबारी मजबूरियों के मुताबिक वो फिर तारीख़ और मुकाम लिख देते हैं, तारीख़ लिख देते हैं। बहरहाल उन्वान के बाद फिर जो है ना मुकाम और तारीख़, इसमें ये होता है मुकाम और तारीख़ में आप ये लिखते हैं कि ये वाक़या कब हुआ और कहाँ हुआ। ये वाक़या 29 मई 2021 को हुआ और लाहौर में हुआ। ये आप ज़रूर लिखेंगे ताकि अखबार छापने वाले को, खबर पढ़ने वाले को पता चल जाए। इसके बाद फिर ज़राए ख़बर है। ज़राए ख़बर यहाँ पर ये दी हुई है, इस्लामाबाद, कराची, सियासी रिपोर्टर से स्टाफ रिपोर्टर, ख़बर एजेंसियाँ, मॉनिटरिंग डेस्क वगैरह। तो ये होता है ज़राए ख़बर कि आपको ये ख़बर किसने दी है, आपने किसको, ये कोई मुसद्दिक़ा इत्तला है या कोई इबहाम है या कोई अफवाह है या कोई वैसे एक बात फैल गई है तो आपने लिख दी है। तो ज़राए ख़बर में जो है ना जिस ज़रिए से आपको ख़बर पहुँची है वो आपने यहाँ पर लिखना है। इसके बाद है ख़बर का सरनामा। ख़बर का सरनामा ये ख़बर का वो इंतहाई लाजिमी हिस्सा होता है जो आपको आखिर तक पढ़ने में मदद दे।
یہ چونکہ 2-3 لائنوں میں ہوتا ہے، یہ عنوان کے بعد پھر تھوڑی سی وضاحت ہوتی ہے آپ کی خبر کی. چونکہ یہ خبر کا سرنامہ ہوتا ہے تو خبر کے سرنامے کے بعد تفصیل ہوتی ہے. تفصیل میں پھر آپ 5 سے لے کر 10 لائن تک، زیادہ سے زیادہ 15 لائن تک آپ اپنی بات لکھ سکتے ہیں. تو گویا کہ خبر کے سرنامے میں آپ نے ہلکا سا ذکر کیا ہے، تو تفصیل میں آپ پھر پورا ذکر کریں گے. یہ حادثہ ہوا تھا، کوئی تقریب ہوئی تھی، تو اس کی نوعیت کیا تھی، سبب کیا اور اس کے اثرات کیا تھے، پھر کوئی فوری اقدامات ہو گئے ہیں، پھر کوئی لوگوں کے تاثرات اس میں سے کیا تھے. تو یہ پھر آپ تفصیل میں لکھیں گے. تفصیل میں جب آپ نے چیز لکھ دی اور کوئی اخبار پڑھ رہا ہے آپ کی اس خبر کو، تاکہ اسے پوری ایک بات سمجھ میں آ جائے اور اسے ایک نئی معلومات مل جائے. تو یہ مختصر سی خبر نویسی کی سیکھنے کی ذات ہے اور اس کے حصے تھے. لیکن بات یاد رکھیں کہ آپ کی خبر تب مضبوط ہوگی جب آپ کی خبر کوئی نئی معلومات پر مبنی ہو، اور خبر کا تعلق کوئی موضوع سے ہو. کوئی مطلب یہ ہے کہ کوئی بندے کو یہ لگے کہ میں نے خبر پڑھی تو ایویں فضول میں نے نہیں پڑھی اور مجھے کچھ حاصل ہو گیا ہے. خبر کی تحریر سادہ ہو اور وضاحت کے ساتھ ہو، الجھی ہوئی نہ ہو، جملے اور مشکل الفاظ یہ نہ ہو، کسی کے تضحیک، کسی کو پریشان کرنا نہ ہو، کسی پر سیاسی دباؤ ڈالنا بھی نہ ہو. بالکل آپ نے غیر جانبدارانہ انداز سے وہ لکھنا ہے. اسی طرح بڑا چڑھا کر، گھما پھرا کر آپ بات نہ لکھیں، بلکہ دو ٹوک لکھیں اور سیدھے اور آسان الفاظ میں لکھیں. صداقت اور واقعیت پر یہ بات آپ کی مبنی ہو. جو چیز کی آپ خبر دے رہے ہیں وہ صداقت پر مبنی ہو. اس طرح اشتعال انگیز نہ ہو. کسی بھی لوگوں کو، کسی بھی نظریے کے افراد کو آپ اشتعال میں نہ لائیں، بلکہ آپ ان کو ایک خبر دے رہے ہیں. اسی طرح کسی کی بے حرمتی بھی اس سے مراد نہ ہو. تو یہ ایک خبر پر بات تھی جو میں نے اخبار کے ذریعے سے بھی آپ کو بتائی. اور ابھی آپ اسی کو لکھ کر پھر کئی اخبارات کے جو ہے نا ہیڈنگ آپ دیکھ کر، عنوانات، ٹائٹل، خبریں آپ دیکھ کر آپ اس کو مزید بھی بہتر بنا سکتے ہیں اور اچھا بھی بنا سکتے ہیں. وقت کے ساتھ ساتھ اس میں تبدیلیاں بھی ہوتی رہتی ہیں. جس طرح اس اخبار میں کوئی 2-3 تبدیلیاں بھی میں نے محسوس کی ہیں، تو اس طرح یہ ہوتا رہتا ہے. لیکن بنیادی چیز یہ ہے کہ آپ خبر میں دیکھیں گے کہ آپ جس واقعے کے، جس تقریب کے، جس پروگرام کی آپ خبر دے رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، اس میں کب کا جواب موجود ہو، کہاں کا جواب موجود ہو، کب ہوا، کہاں ہوا، کیسے ہوا، کیوں ہوا، یہ سارے جوابات اس میں لازمی ہو. جب آپ کی خبر ان کب، کیسے، کیوں، کہاں، ان کے جوابات اگر مل جائے تو پھر آپ کی خبر مضبوط ہوگی اور آپ کی خبر پر پوری اترے گی. امید ہے آپ آج نے یہ نئی خبر سیکھی ہوگی، اور میں آپ سے یہی توقع رکھوں گا اور آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ آپ اپنے کسی بھی مسئلے کو، کسی بھی مشکل کو اخبار میں دینے کے لیے اس کا سہارا لیں گے. اگر پھر بھی کوئی مشکل ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو لوگوں کے سوالات کا جوابات بھی دوں گا. تو ملتے ہیں اب ایک نئی ویڈیو میں نئی بات کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.